प्रोग्राम के शुरू में मैंने आपको बताया था कि हमारे स्पेशल गेस्ट हमारे साथ होंगे और आज आपके फायदे की बात होगी, बिकॉज मैं हमेशा बात करता हूं कि जब आप ग्रोसरी के लिए जाते हैं तो हर दफा यही प्लान करते हैं कि बस किसी तरह से पैसे बचा लिए जाए, बस किसी तरह से ये जो हमारी इनकम है ये कुछ सेफ हो जाए ताकि हम आगे जब मुश्किलात हों, जब हमें पैसों की जरूरत हो तो हम उससे कुछ ना कुछ हासिल कर पाएं। इसी हवाले से आज हम बात करेंगे और मेरे साथ स्टूडियोज में मेराजुद्दीन मजहर साहब मौजूद हैं जो कि चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर हैं पाक कतर एसिस मैनेजमेंट कंपनी से इनका ताल्लुक है। थैंक यू वेरी मच मेराज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। थैंक यू। कुछ सबसे पहले तो आपके एक्सपीरियंस के हवाले से जानना चाहूंगा, बिकॉज अमूमन जो इन्वेस्टमेंट के हवाले से बात हो रही होती है या एसेट मैनेजमेंट के हवाले से बात होती है तो एक बड़ा तवील सफर आपने भी माशाल्लाह से एक्सपीरियंस किया है इस ग्रुप के साथ। कुछ अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। जी मैंने इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में 2011 में अपना कदम रखा था। जी और मैंने स्टार्ट लिया था रिसर्च से फंडामेंटल एनालिसिस और टेक्निकल एनालिसिस करते हुए फिर फंड मैनेजमेंट में आया और उसके बाद पाक कतर ग्रुप के साथ अल्हम्दुलिल्लाह मैं 2017 से एसोसिएटेड हूँ। तकरीबन 8 साल हो चुके हैं इस ग्रुप के साथ। इस ग्रुप की पूरी इन्वेस्टमेंट को मैं मैनेज कर रहा हूँ। क्या बात है। दो प्रोडक्ट्स के हवाले से आज हम बात करने वाले हैं पाक कतर की। एक तो आपकी माहाना ऑफर है और एक जो आपकी लाइफ टाइम कफालत प्लान है। जी। सबसे पहले तो इस हवाले से बताइए लाइफ टाइम कफालत प्लान है क्या और इसे खास प्रोडक्ट क्यों तस्वुर किया जाता है पाक कतर की। अगर हम पोर्टफोलियो में देखें तो आप लोग बड़ी अहमियत देते हैं इसको। असल में लाइफ टाइम कफालत प्लान जो हमने लॉन्च किया था ये फरवरी 2025 में लॉन्च किया और मार्केट में बहुत बड़ी नीड थी, उसको देखते हुए इस प्रोडक्ट को हमने लॉन्च किया था। सही। मार्केट में गवर्नमेंट एम्प्लॉइज जब रिटायर होते हैं तो उनके पास तो एक फिक्स्ड पेंशन का निजाम मौजूद है। सही। जो गवर्नमेंट की तरफ से मिलती है। जी। प्राइवेट सेक्टर के लिए वाहिद सिर्फ ईओबीआई है और ईओबीआई से जो पेंशन मिलती थी वो 10,000 रुपए महीने की मिलती है। बिल्कुल। और हर बंदे की कंट्रीब्यूशन ज्यादा ही होती है मंथली बेसिस पे। कुछ पोर्शन एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है, कुछ हमारी सैलरी से डिडक्ट हो रही होती है। बिल्कुल सही। लेकिन रिटर्न पे इररेस्पेक्टिव ऑफ द सैलरी, आपकी चाहे 5 लाख सैलरी पे रिटायर हो रहे हो, आप 10 लाख सैलरी पे रिटायर हो, आपको 10,000 मंथली इनकम मिल रही होती है। इसमें अब दो मसले। अब 10,000, मैं अगर 10 लाख की मंथली सैलरी पे रिटायर हुआ तो 10,000 की मंथली इनकम मेरे लिए कोई माने नहीं रखती। बिल्कुल सही। दूसरी चीज, जो इनकम मुझे ईओबीआई की तरफ से आ रही है तो ईओबीआई के जो इन्वेस्टमेंट का पूल है वो कन्वेंशनल इंस्ट्रूमेंट पे बेस करता है, यानी टी बेस और पीआई बेस, जिसमें इस्लामिक वे से रिटर्न नहीं आ रहे होते। इस वजह से भी हम उस इनकम को अपने लिए जायज तस्वुर नहीं कर रहे होते जो ईओबीआई से आ रही होती है पेंशन। अब प्राइवेट सेक्टर से कोई मुलाजिम रिटायर हो तो क्या करे वो, उसके पास तो सिर्फ एक एक्यूमुलेटेड सम मौजूद होगा जो उसको प्रोविडेंट फंड या ग्रेजुटी के तौर पर जो मिलता है। बिल्कुल ऐसे ही है, जो रिटायरमेंट के टाइम पे उसको मिलेगा। क्या उससे उसका गुजारा हो जाएगा? क्या उससे वो घर बनाए या अपनी मंथली इनकम का इंतजाम करे? और दूसरी चीज, अगर वो अपना घर बना ले तो बाकी जो अपनी दवाइयां हैं और गुजारा जो करना है उसके लिए क्या वो बच्चों के पे मोहताज हो जाए? तो हमने इस चीज की नीड को देखते हुए लाइफ टाइम कफालत प्लान लॉन्च किया, जिसमें आप आज से कंट्रीब्यूट करना शुरू करें, थोड़ी अमाउंट कंट्रीब्यूट करें और आज आपको गारंटी मिल जाती है कि आपको रिटायरमेंट के बाद कितनी पेंशन लाइफ टाइम मिलती रहेगी। जबरदस्त। हमारे साथ मेराजुद्दीन मजहर साहब मौजूद हैं और बात हो रही है पाक कतर असिस्ट मैनेजमेंट के हवाले से। और असिस्ट मैनेजमेंट में जहां पर लाइफ टाइम किफालत प्लान के हवाले से बात हो रही है, वहीं पर मैं इस माहाना ऑफर के हवाले से भी बात करूंगा। आपके पास कोई सवाल है, आप हमें सुन रहे हैं तो आप जरूर हमें कॉल कर सकते हैं 021-111-000-105 021-111-000-105। एक कमर्शियल ब्रेक है और उसके बाद मजीद मेराजुद्दीन साहब से मैं जानना चाहूंगा, बिकॉज जहां फायदे की बात हो रही है तो हम पूरी तरह से फायदा हासिल करना चाहेंगे इस पाक कतर असिस्ट मैनेजमेंट की इस प्रोडक्ट के हवाले से। सुनते रहिए हॉट FM 105 रेडियो नेटवर्क। पेश है पाकिस्तान का पहला शरिया कंप्लायंट गारंटीड पेंशन प्लान जो आपको दे ताहयात रेगुलर माहाना आमदनी और माली खुद मुख्तारी। पाक कतर लाइफ टाइम कफालत प्लान के साथ आप काम से रिटायर होने के बाद भी जिंदगी की खुशियों से रिटायर नहीं होंगे। मज़ीद मालूमात के लिए LKP लिखकर 8535 पर SMS करें
یا ہمارے UAN نمبر 021-111-725-728 پر رابطہ کریں. ہاٹ FM 105 ریڈیو نیٹ ورک آپ کے ساتھ موجود HAMMAD حماد اسماعیل. معراج الدین مظہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ پاک قطر ایسٹ مینجمنٹ کمپنی سے تعلق رکھتے ہیں, چیف انویسٹمنٹ آفیسر ہیں. اور آج جہاں ہم پاک قطر کی پروڈکٹ کے حوالے سے بات کریں, معراج صاحب, پاک قطر ایک اسلامی اور شریعہ کمپلائنٹ ادارہ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے. اب آپ نے جس پروڈکٹ کے حوالے سے ہمارے لسنرز کو بھی بتایا ماہانہ کفالت پلان کے حوالے سے, اب یہ اسپیسیفکلی شریعہ کے مطابق کس طرح سے ہے یقیناً میں جاننا چاہوں گا. اس کے اسٹرکچر کے حوالے سے کچھ ہمارے سننے والوں کو بتائیے. اچھا, میں سب سے پہلے تو اس گروپ کے بارے میں بتاؤں. پاک قطر گروپ 2006 میں پاکستان میں آیا تھا اور یہ اس گروپ نے پاکستان میں اسلامک انشورنس یعنی تکافن کی بنیاد رکھی تھی. اس کے بعد اب اس گروپ میں فیملی تکافن اور جنرل تکافن اس ٹائم پہ انٹروڈیوس کی تھی. آج سے 3 سال پہلے پاک قطر ایسٹ مینجمنٹ کمپنی جو کہ میوچل فنڈ مینجمنٹ کمپنی ہے اس کا قیام بھی ہوا. اب اس گروپ میں مینلی 3 کمپنیز ہیں. تو اگر ہم اس گروپ کی بات کریں تو اسلامک فائنینشیل سروسز کے لیے کمپلیٹ سولوشن یہ گروپ پرووائڈ کر رہا ہوتا ہے. صحیح. اچھا, ہمارے ایک شریعہ بورڈ ہوتا ہے جس کو مفتی احسان کریم صاحب چیئر کرتے ہیں. وہ بورڈ شریعہ بورڈ ساری ہماری انویسٹمنٹس کو مانیٹر کر رہا ہوتا ہے کہ ساری انویسٹمنٹ شریعہ کمپلائنٹ موڈز میں ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے. اب ایک سوال, جب گارنٹی کی بات کرتے ہیں نا تو لوگوں کے ذہن میں بڑا ایک مسکنسپشن ہے کہ اگر کوئی فکسڈ اماؤنٹ مجھے مل رہی ہے کسی انویسٹمنٹ پہ تو وہ حرام ہے. یہ مسکنسپشن ہے. اس کی میں ایک سے ایگزامپل دیتا ہوں کہ جیسے سپوز کریں میں نے 100 روپے کا ایک گھر لیا اور میں نے 1 سال کا ایگریمنٹ کیا کہ میں اس کو 1 روپے مہینے پہ رینٹ پہ دے رہا ہوں. تو مجھے آج پتا ہے کہ مجھے سال میں کتنا رینٹ آئے گا, 12 روپیہ. 12 روپیہ مجھے فکسڈ آئے گا نا. 12 کو ڈیوائڈ کریں 100 سے, اس کا مطلب 12% کا میرا ریٹرن فکس ہے. کیا یہ ایسا کرنے سے کیا یہ کانٹریکٹ حرام ہو گیا؟ نہیں ہوا, کیونکہ فکس ریٹرن ہونے سے کانٹریکٹ حرام نہیں ہوتا, پروسیس غلط ہونے سے کانٹریکٹ حرام ہوتے ہیں. میں ایک اور ایگزامپل دوں, یہ میں نے اجارہ کی ایگزامپل دی, اس کو اسلامک ٹرمینالوجی میں اجارہ کہتے ہیں. دوسرا میں آپ کو مرابحہ کی ایگزامپل دیتا ہوں. مرابحہ کہتے ہیں سیل آن ڈیفرڈ پیمنٹ. سپوز کرتے ہیں آپ کو جنریٹر چاہیے, آپ کے پاس ابھی پیسے نہیں ہیں, آپ میرے پاس آئے, میں ایک کمرشل بینک اسلامک بینک ہوں اور آپ نے کہا مجھے جنریٹر خریدنے کے لیے 100 روپے چاہیے. میں نے کہا آپ کو جنریٹر خریدنا ہے, میں آپ کے لیے جنریٹر خرید دیتا ہوں. کہاں سے مل رہا ہے؟ یہاں سے مل رہا ہے. 100 روپے کا جنریٹر بینک نے آپ کے لیے خرید لیا اور آپ کو سینڈ کر دیا 120 روپے کا, اور آپ نے کہا میں 10 روپے مہینے کے حساب سے پیمنٹ کروں گا, پورے سال میں 120 روپے سارٹ آف انسٹالمنٹ میں آپ پیسے دیں گے, یعنی 10 روپے دے رہے ہیں, پورے سال میں آپ 120 روپے دیں گے. تو پروفٹ بینک کا کتنا ہوا؟ 20 روپیز. سال کے اینڈ پہ یہ چیز ڈیفائن تھی, اس کا مطلب 20% بینک کو پروفٹ ملے گا. یہ فکس تھا, گارنٹی تھا. تو اس سے کیا کانٹریکٹ حرام ہو گیا؟ نہیں ہوا, یہ کانٹریکٹ حلال ہے. یہ اسی طرح پروسیس کو سیدھا کرنے سے یہ جو اسلامک بینکنگ ہے, یہ سارا پروسیس کو سیدھا کیا. جو چیز کنونشنل موڈ میں ہو رہی تھی اس کو اسلامک موڈ میں کر دیا. اب اسی طرح ہماری جو انویسٹمنٹس ہو رہی ہوتی ہیں وہ لائف ٹائم کفالت پلان ہو یا ماہانہ بچت تکافل پلان ہو, ان کی انویسٹمنٹ شریعہ کمپلائنٹ انسٹرومنٹس میں ہو رہی ہوتی ہے, جس میں گورنمنٹ آف پاکستان کے اجارہ سکوکس ہوتے ہیں, کارپوریٹ سکوکس ہوتے ہیں, اسلامک بینک کے سکوکس ہوتے ہیں, اسلامک بینک کے سیونگ اکاؤنٹ اور ٹرم پلیسمنٹس ہوتی ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی ایگریسو اسٹریٹجی آپٹ کرتا ہے تو اس میں اسلامک ایکویٹی کے یعنی اسٹاک مارکیٹ کے شیئرز ہوتے ہیں, وہ بھی جو شریعہ کمپلائنٹ ہوں. تو یہ ساری ہماری انویسٹمنٹ شریعہ کمپلائنٹ موڈ میں ہو رہی ہوتی ہے. پھر دوسرا سوال ذہن میں آتا ہے, یہ جو لائف ٹائم کفالت پلان ہے جس میں ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ اپنی آج 5,000 روپے یا 1,000 روپے منتھلی کنٹریبیوٹ کرنا شروع کرو اور 20 سال بعد ہم آپ کو نیٹ سے 30,000 یا 40,000 کی منتھلی پینشن لائف ٹائم گارنٹی دیتے رہیں گے. گارنٹیڈ ہوگی, یعنی اوپر نیچے نہیں ہوگی, فکس آپ کو ملتی رہے گی جب تک آپ زندہ ہیں, ارریسپیکٹو آف دا ایج اور ارریسپیکٹو آف دا ریٹ. کیا ریٹ رہتا ہے یہاں میں آپ کو روکنا چاہوں گا, بیکاز ابھی آپ نے تذکرہ کیا کہ خود مختاری کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, بڑھاپے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, پھر اسپیسیفکلی کہ یہ کوئی ایج گروپ کا کوئی پروڈکٹ آپ کی ٹارگٹ کری, جو ہمیں ابھی اس وقت لسنر سن رہے ہیں وہ نوجوان نسل بھی ہے, وہ بھی جاننا چاہتی ہے بھائی ہمارے لیے کیا ہے اس میں. اچھا, یہ پروڈکٹ بیسیکلی نوجوانوں کے لیے ہے. اچھا, یہ لینا چاہیے ارلی سے ارلی ایج میں, آپ کو ریٹائرمنٹ پلان کرنی چاہیے. ہمارے یہاں سیونگز کا ریشو بہت کم ہے پاکستان میں. ہم ریٹائرمنٹ کے ٹائم کے لیے ہمارے پاس جو نارمل انویسٹمنٹ ایونیو, ہم سب کو جو انویسٹمنٹ آتی ہے نا وہ 2 ہی آتی ہیں, ایک گولڈ بائی کرنا, دوسرا پراپرٹی بائی کرنا. اس کے علاوہ ہمیں تیسری انویسٹمنٹ آتی نہیں ہے. اور پاکستان میں سیونگز کا ریشو بہت کم ہے ایز کمپیئر ٹو ریجن. اگر آپ انڈیا کی بات کریں اور ریجن کنٹریز کی بات کریں, وہاں پہ لوگ سیونگز کر رہے ہیں اور ایسے
مینجمنٹ کمپنیز اور تکافل کمپنیز پراپر اس کی مارکیٹنگ کر رہی ہوتی ہیں. ہمارے یہاں اس کا بھی فقدان ہے. ہم ایسٹ مینجمنٹ کمپنیز اور تکافل کمپنیز بھی مارکیٹنگ پہ ایز سچ اویئرنیس پہ اتنا زیادہ کام نہیں کر رہے ہیں. الحمدللہ پاکرتا گروپ نے اس پہ کام کرنا شروع کیا ہے, جس سے یہ مثال یہ ہے کہ آج ہم اس سیشن میں بیٹھے ہوئے آپ کے ساتھ. تو سوری میں آپ کا سوال تھوڑا سا ہم ینگسٹرز کی بات کی تھی. تو یہ پروڈکٹ جتنا ارلی آپ ریٹائرمنٹ پلان کریں گے نا, اتنی زیادہ آپ کو آج پینشن کی گارنٹی ملے گی. یعنی لیٹ سپوز آپ 20 ایئرس پہ آپ کی ایج آج 20 ایئرس ہے اور آپ 5000 منتھلی کنٹریبیوشن سے پلان کو لیتے ہیں اور ریٹائرمنٹ کی ایج آپ کی 60 ایئرس ہے. اس کا مطلب یو ول کنٹریبیوٹ فور 40 ایئرس. جب آپ 40 ایئرس سے کنٹریبیوٹ کریں نا, میں آج آپ کو گارنٹی دوں گا کہ آپ 5000 روپے دے رہے ہیں اور میں آپ کو ریٹائرمنٹ کے بعد 1.5 لاکھ روپے کی منتھلی پینشن لائف ٹائم دیتا رہوں گا. یہی بات کرتے ہیں اگر آپ 40 ایئرس کی ایج پہ آتے ہیں اور آپ سیم اماؤنٹ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں 5000 روپے اور منتھلی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں فور 20 ایئرس, کیونکہ اب آپ کی ریٹائرمنٹ ایج میں ٹرم رہ گئی 20 ایئرس, تب میں اب آپ کو گارنٹی کر رہا ہوں کہ میں آپ کو نیٹ سے 60,000 روپیز پر منتھ کی پینشن دوں گا آفٹر ریٹائرمنٹ. یعنی جتنا جلدی آپ لیں گے اس پروڈکٹ, جتنا جلدی آپ اس پروڈکٹ کو آپٹ کریں گے اتنا زیادہ آپ کو پینشن آفٹر ریٹائرمنٹ ملے گی. صحیح, زبردست. اور یہ ینگسٹرز کے لیے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس نا ابھی بچتے ہی کچھ نہیں ہے, تو یہ پروڈکٹ تو ہم نے اس لیے بہت فلیکسیبل بنائی ہے کہ آپ 500 روپے منتھلی کنٹریبیوشن سے بھی اس پروڈکٹ کو آپٹ کر سکتے ہیں. اب لیکن سسٹینیبلٹی کے حوالے سے, کریڈیبلٹی کے حوالے سے, بیکاز میں اگر آپ کو ماہانہ کچھ پیسے دے رہا ہوں اور ایک طویل مدت کے لیے دے رہا ہوں, پاک قدر یقیناً ایک کریڈیبل ادارہ ہے, معاشرے سے کافی سالوں سے آپ لوگ کام کر رہے ہیں, لیکن لوگ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ بھائی آڈٹ یا اس طرح کی کوئی چیز آپ لوگ رن کرتے ہیں اپنی کمپنی میں؟ جی, ہمارا جو ایکسٹرنل آڈیٹر ہے, کمپلیٹ آڈٹ ہو رہا ہوتا ہے, اور پاکرتا کے فائنینشیل جو ہوتے ہیں وہ اس کی ویب سائٹ پہ موجود ہیں. الحمدللہ یہ پروفیٹیبل ادارہ ہے اور 20 سال سے پاکستان میں کام کر رہا ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے جو اس پہ ریگولیٹر ہے SECP, اس کے جہاں پہ پبلک منی انوالو ہوتا ہے نا, وہاں پہ SECP کا اسپیشلائزڈ ڈویژن ہوتا ہے جو اس کو ریگولیٹ کر رہا ہوتا ہے. جس طرح ایسٹ مینجمنٹ کمپنیز میوچل فنڈ کے لیے ایک اسپیشلائزڈ ڈویژن ہوتا ہے SECP کا جو اس کو ریگولیٹ کرتا ہے, اسی طرح تکافل اور انشورنس کمپنی کے لیے بھی ایک اسپیشلائزڈ ڈویژن ہوتا ہے SECP کا, جو ان ساری انویسٹمنٹ جو ہمارے افیئرز کو لک آفٹر کر رہا ہوتا ہے اور ہمیں ریگولیٹ کر رہا ہوتا ہے. سننے والوں کو یہ بھی بتا دیجیے کہ آغاز کم سے کم کتنے اماؤنٹ سے کر سکتے ہیں اگر ماہانہ کفالت پہ ہم جاتے ہیں تو؟ اچھا, لائف ٹائم کفالت پلان کی بات کریں جس میں آپ کو ریٹائرمنٹ کے بعد گارنٹیڈ پینشن ملتی رہے گی ٹن لائف, اس میں آپ 500 روپے مہینے سے بھی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ صرف اپنے ایمرجنسی فنڈز کو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں اور پینشن کے لیے نہیں کرتے, کوئی اور مقصد, کوئی اور گول آپ اچیو کرنا چاہتے ہیں, لیٹ سپوز آپ گاڑی بائی کرنا چاہتے ہیں یا گھر بنانا چاہتے ہیں یا گھر بائی کرنا چاہتے ہیں, اس کے علاوہ بچے کی شادی کے لیے آپ پلان کر رہے ہیں یا بچے کی ہائر ایجوکیشن کے لیے پلان کر رہے ہیں, ان سب کے لیے ہماری دوسری پروڈکٹ ہے ماہانہ بچت تکافل پلان. آپ اس میں 50,000 روپے منیمم کنٹریبیوشن سے اکاؤنٹ کھلوا سکتے ہیں اور اس کے بعد آپ اس میں منیمم پر منتھ 1,000 روپے بھی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, اور چاہیں تو کچھ بھی نہ کریں, صرف وہی انویسٹمنٹ گرو کرتے رہے. یعنی جو بھی کنٹریبیوشن آپ بعد میں کر رہے ہوں گے اکاؤنٹ کھلوانے کے بعد, وہ والنٹری ہوگی, یعنی اس کو آپ کم زیادہ کر سکتے ہوں گے ماہانہ بچت تکافل پلان میں. لائف ٹائم کفالت پلان میں آپ کو جو فکس کنٹریبیوشن آپ ڈے 1 پہ ڈیسائیڈ کریں گے وہ آپ نے پورے مدت تک چلانی ہوتی ہے. یعنی کم سے کم اتنی تو پیمنٹ کرنی ہے آپ کو؟ جی بالکل ٹھیک ہے. ہمارے سننے والوں کو آپ کا کمپنی کا کوئی کانٹیکٹ نمبر پاک قطر کا وہ اگر آپ بتانا پسند کریں تاکہ وہ آپ سے رابطہ کس طرح سے کر سکتے ہیں. ہماری جو لائف ٹائم کفالت پلان ہو یا ماہانہ بچت تکافل پلان ہو, اس حوالے سے کسی کو بھی کوئی رہنمائی چاہیے ہو یا اس پلان کو وہ لینا چاہتے ہوں تو ہمارے کانٹیکٹ نمبر 021111725 پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ای میل ID ہے وہ info@pakqatar.com.pk پہ بھی ہم سے رابطہ کیا جا سکتا ہے. زبردست. ہم نے لائف ٹائم کے حوالے سے تو جان لیا, پاک قطر کی اس پروڈکٹ کے حوالے سے, لائف ٹائم کفالت پلان کے حوالے سے. اب کچھ دیر میں ہم یقیناً جاننا چاہیں گے ماہانہ بچت کے حوالے سے. کمرشل بریک پہ میں جاؤں گا. یاد رہے کہ میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں معراج الدین مظہر صاحب جو کہ چیف انویسٹمنٹ آفیسر ہیں پاک قطر ایسٹ مینجمنٹ کمپنی سے ان کا تعلق ہے. سنتے ہوئے ہاٹ FM 105. آپ کے پاس سوال ہے تو آپ ضرور روانہ کر سکتے ہیں 02111000105 021 111 000105. یہ ہے میرا نمبر جس پر آپ کال کر سکتے ہیں.
اور मेराजुद्दीन साहब से सवाल पूछ सकते हैं। खुशियों से भरा कल आज के समझदार फैसलों पर मुनहसर है। नई गाड़ी हो या नया घर, बच्चों की तालीम हो या हज व उम्रा के अखराजात, या फिर आपके प्यारों का तहफ़्फ़ुज़, पाक कतर के माहाना बचत तकाफुल प्लान के साथ सेविंग्स करें अपनी ज़रूरत के मुताबिक और पाएं हर माह हलाल मुनाफा भी। अभी हमारे UAN नंबर 021111725 पर राब्ता करें या MBT लिखकर 8535 पर SMS करें। और आपके साथ मौजूद HAMMAD हमारे इस्माइल मेराजुद्दीन मजहर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर हैं। पाक कतर एसेट मैनेजमेंट कंपनी से ताल्लुक है। बात प्रोडक्ट के हवाले से हो रही है पाक कतर की, और कुछ देर पहले हम लाइफ टाइम किफालत प्लान के हवाले से बात कर रहे थे। अब मेराज साहब मैं भी जानना चाहूंगा, हमारे लिस्टर्स भी जानना चाहेंगे, माहाना बचत तकाफुल फ्लेक्सी प्लान के हवाले से कुछ सुनने वालों को बताइए। अच्छा, आपने माहाना बचत तकाफुम प्लान की बात की, तो यहाँ पे आपने तकाफुम का जिक्र किया। इसमें मैं अभी हमारे जो डिस्कशन चल रही थी उसमें लाइफ टाइम कफालत प्लान के एक और मेन फीचर के बारे में बताना मिस कर गया। जी जी जी। वो ये है कि जब आप कंट्रीब्यूशन कर रहे होते हैं ना, लेट्स सपोज आपने 5000 मंथली से प्लान लिया और आपने 1 ईयर में 60,000 कंट्रीब्यूट किया, और हमारा उसमें प्लेटिनम वर्जन है, उसमें 3 टाइम्स ऑफ द बैलेंस तकाफुल कवरेज भी कॉम्प्लीमेंट्री मिल रही होती है। यानी किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे एक तो आप इस पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं, जो भी आपकी कैश वैल्यू है, यानी आपने साल में 60,000 कंट्रीब्यूट किया है, नेट से आपकी कैश वैल्यू 65,000 है एट द एंड ऑफ फर्स्ट ईयर। आप अगर कंटिन्यू नहीं कर पा रहे, खुदा न ख्वास्ता कोई मुश्किल पड़ गई है, तो आप इस पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं। जितना आपने कंट्रीब्यूट किया विद प्रॉफिट आप विड्रॉ कर सकते हैं किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे। इसके अलावा साथ साथ इसमें एक और फीचर क्या है कि प्लेटिनम वर्जन में इसके 3 टाइम्स तकाफुल कवरेज आपको कॉम्प्लीमेंट्री मिल रही होती है ड्यूरिंग द कंट्रीब्यूशन टर्म, यानी जब तक आप रिटायर नहीं हुए आप एक कवरेज भी इंजॉय कर रहे हैं। वो है बैलेंस का 3 मल्टीपल, यानी जैसे मैंने अभी जो एग्जांपल बताई कि आपका बैलेंस है 60,000 एट द एंड ऑफ फर्स्ट ईयर, तो इसमें 3 टाइम्स अगर आपकी कवरेज है तो इसका मतलब 180,000 की आप लाइफ तकाफुल कवरेज भी कॉम्प्लीमेंट्री इंजॉय कर रहे हैं। अब तकाफुल हमारे सुनने वालों को बताइए, ये क्या इंश्योरेंस को कहा जाता है? तकाफुल इस्लामिक इंश्योरेंस को कहा जाता है, यानी खुदा न ख्वास्ता डेथ की सूरत में जिस बंदे का बैलेंस इस प्रोडक्ट में 60,000 है एट द एंड ऑफ फर्स्ट ईयर, अल्लाह ना करे उसकी डेथ हो जाती है, तो उसके नॉमिनी को वक्फ पूल से 180,000 यानी 60,000 का 3 मल्टीपल मिलेगा, प्लस 60,000 जो उसकी अपनी इन्वेस्टमेंट वैल्यू या कैश वैल्यू है वो भी मिलेगी, यानी टोटल उसके नॉमिनी को 240,000 मिलेंगे। ये एक बहुत मेन फीचर था जो मैं मिस कर गया था। सॉरी, मैं वापस आता हूँ माहाना बचत तकाफुल प्लान की तरफ। माहाना बचत तकाफुल प्लान ये इंश्योरेंस इंडस्ट्री में एक यूनिक प्लान है जिसको हमने आज से तकरीबन 3.5 साल पहले लॉन्च किया, और हमने इसको मार्केट में बड़ी पजीराई मिली अल्हम्दुलिल्लाह। इसको कॉर्पोरेट सेक्टर में भी हमने रिटायरमेंट फंड्स की मैनेजमेंट के लिए इस प्रोडक्ट को यूज किया, और लोगों ने अपने एम्प्लॉइज के लिए इस प्रोडक्ट को लिया, अपने प्रोविडेंट फंड से भी, और इंडिविजुअल बेसिस पे भी लोगों ने इस प्रोडक्ट को लिया। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 3 साढ़े 3 सालों में इस प्रोडक्ट में मोर देन 30 बिलियन मार्केट से रेस किए। ये एक अच्छा कंट्रीब्यूशन है जो एक तकाफुल की प्रोडक्ट में आया और इंडिविजुअल से आया। सही सारे इसमें इंडिविजुअल्स ही रिटेल यानी सारा पूरा। इसमें क्या होता है माहाना बचत तकाफुल प्लान में, इसमें डिफरेंट वेरिएंट्स हैं। मैं अगर 5 तरह के वेरिएंट्स हैं, जिसको कवरेज ज्यादा चाहिए वो प्लेटिनम प्लस ले ले, जिसको कवरेज नहीं चाहिए और जो सिर्फ इन्वेस्टमेंट सेविंग के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है तो वो हमारा जो सिल्वर प्लान है वो ले सकता है। अब मैं दोनों के फर्क बताता हूँ। प्लेटिनम प्लस जो जिसमें सबसे ज्यादा कवरेज है, और दूसरा जो वेरिएंट है सिल्वर जिसमें कम कवरेज है, और इनमें फर्क क्या है, क्या चार्जेस के हवाले से क्या फर्क है। तो सबसे पहले मैं सिल्वर वेरिएंट की बात करता हूं, जिसमें आपका कोई अपफ्रंट चार्ज नहीं होता, यानी आपने नेट से 100 रुपए आपने कंट्रीब्यूट किए तो आपको अपनी ऐप पे नेक्स्ट डे से 100 रुपए आपकी वैल्यू नजर आनी शुरू हो जाएगी, जिसपे प्रॉफिट आना भी शुरू हो जाएगा। इसमें आपको कवरेज कम मिल रही होती है क्योंकि आपका कोई अपफ्रंट चार्ज नहीं कटा, तो वक्त पूल में कोई कंट्रीब्यूशन आपके बिहाफ पे गई नहीं, तो आपको इसमें कवरेज फिर भी हम कॉम्प्लीमेंट्री दे रहे होते हैं 1 टाइम ऑफ द बैलेंस। यानी अगर किसी ने 1 लाख रुपए इस प्रोडक्ट में कंट्रीब्यूट किए, खुदा न खास्ता उसकी डेथ हो जाती है, तो उसके नॉमिनी को 1 लाख वक्त पूल से मिलेंगे और 1 लाख उसका अपना बैलेंस भी मिलेगा। यानी इसमें कवरेज भी आप थोड़ी सी एंजॉय कर रहे हैं, साथ साथ आपका डे 1 से आपके प्रिंसिपल पे यानी 100% एलोकेशन हुई और उस पर आपको प्रॉफिट आना शुरू हो गया। एक सवाल यहाँ बनता है, बिकॉज हम अमूमन जब चीजों को देखते हैं बहुत दूर से तो सब चीजें बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन जब उसमें इनरोल हो जाते हैं तो मालूम होता है अच्छा जी ये तो मैच्योर हो जाएगा तो मिलेंगे पैसे। मैं अब एक
जनरल प्रिस्क्रिप्शन आप बता रहा हूँ लोगों को कि अप्रोच ये है कि भाई दिखाया बहुत कुछ जाता है, उस ब्रोशर में बहुत कुछ लिखा होता है किसी भी कंपनी के, मैं एबीसी कंपनी की बात कर लेता हूँ, लेकिन जब हम उसमें इनरोल हो जाते हैं तो बताया जाता है कि सर वो 5 साल तक तो आपके पैसे जमा होते रहेंगे, उसके बाद जब मैच्योर हो जाएंगे फिर आपको कुछ मिलेगा, अगर आप 5 साल पहले चीजों को विड्रॉ करवा लेते हैं तो कुछ नहीं मिलेगा। इस हवाले से बताइए। ये आपने बड़ा जबरदस्त सवाल किया है, इस पे कमेंट करना बहुत जरूरी था। अच्छा हुआ आपने सवाल कर दिया, मेरे ध्यान में ये बात आ गई। मैंने बताया ना, ये प्रोडक्ट हमने लॉन्च की इंश्योरेंस और तकाफुल इंडस्ट्री में एक यूनिक प्रोडक्ट है जो हमने आज से तकरीबन 3-3.5 साल पहले लॉन्च की। इससे पहले जितनी प्रोडक्ट्स थी ना, उसमें कवरेज का एलिमेंट ज्यादा होता था और उसमें इन्वेस्टमेंट का एलिमेंट कम होता था, क्योंकि प्योर कवरेज की प्रोडक्ट्स होती थी। यूनिट लिंक तकाफुल पॉलिसी जरूर है, लेकिन इसमें कवरेज की तरफ इंक्लिनेशन ज्यादा होती थी। लेकिन हमारे यहाँ ना ये डायनेमा है सोसाइटी का, हमें किसी को ना मरना नहीं होता, हम एक रिटायरमेंट की प्लानिंग नहीं करते और दूसरा अपनी फैमिली की फाइनेंशियल सिक्योरिटी की प्लानिंग नहीं करते। खुदा न खास्ता अगर मेरी डेथ हो गई और मैं ही अगर ब्रेड अर्नर हूं अपनी फैमिली का, मेरी डेथ के बाद मेरी फैमिली का क्या होगा, हम इसकी प्लानिंग नहीं करते। तो इस चक्कर में मिस सेलिंग होती थी और इंश्योरेंस की प्रोडक्ट को इन्वेस्टमेंट की प्रोडक्ट कह के बेचा जाता था। उस प्रोडक्ट को मैंने बताया कि जैसे कवरेजेस ज्यादा होती थी, कवरेज ज्यादा होती थी, इन्वेस्टमेंट में कम अमाउंट जाती थी, तो लोगों का ब्रेक इवन आने में 5-5, 6-6 साल लगते थे, यानी अपना पैसा पूरा होने में 5-6 साल लग रहे हैं। और इस प्रोडक्ट में वाइस वर्सा हो रहा है। इस प्रोडक्ट में मैंने आपको कवरेज कितनी बताई, सिल्वर वेरिएंट में 1 टाइम ऑफ द बैलेंस हम आपको कवरेज दे रहे हैं और आपका चार्ज जो भी कंपनी वक्फ पूल में दे रही है, कंट्रीब्यूशन जा रही है, क्योंकि आप 1 टाइम कवरेज भी इंजॉय कर रहे हैं, बट वो कवरेज कंपनी अपनी वकाना इनकम जो उसकी इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट पे आ रही है, उससे कंपनी वक्फ पूल में पूर्ण कर रही होती है, जिसके आपको ये सिल्वर में, ये सिल्वर वेरिएंट में, हर वेरिएंट में कुछ ना कुछ जिसमें कवरेज ज्यादा होती है उसमें कुछ आपकी भी अपफ्रंट डिडक्शन होती है, बट सिल्वर वेरिएंट में आपको कवरेज आप इस तरह एंजॉय कर रहे होते हैं कि आपका कोई चार्ज नहीं कटता। प्लस अब आप बात करें इसमें प्रॉफिट कितना आ रहा होता है, तो प्रॉफिट इसमें कंजर्वेटिव एवेन्यूज से जो प्रॉफिट चल रहा होता है, रफली हम कह रहे होते हैं कि इसमें पॉलिसी रेट -2% तक का इसमें प्रॉफिट आ रहा होगा, यानी इन द करंट सिनेरियो इसमें 9% तक का सालाना प्रॉफिट आ रहा होगा। अगर मैं इसको उस पर बात करूं कि 1 लाख रुपए किसी ने इन्वेस्टमेंट की है और 1 लाख पे उसको महीने में कितना प्रॉफिट मिल रहा होगा, तो तकरीबन उसको 1 लाख पे 750 रुपए महीने का प्रॉफिट भी मिल रहा है और साथ साथ वो 1 टाइम ऑफ द बैलेंस तकाफुल कवरेज भी एंजॉय कर रहा है। पैसे उसके वहीं के वहीं मौजूद हैं, पैसे भी वहीं के वहीं है और उस पर प्रॉफिट के साथ साथ कवरेज भी एंजॉय कर रहा है, यानी वैल्यू भी बढ़ती जा रही है और जैसे जैसे उसकी वैल्यू बढ़ रही है उसकी कवरेज भी बढ़ती जा रही है, क्योंकि बैलेंस जो उसका बैलेंस है उसका मल्टीपल में उसको कवरेज मिली हुई है, 1 मल्टीपल। और सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि इस्लामी शरिया के मुताबिक। दूसरी चीज आपने एक और सवाल था कि पैसे विड्रॉ आप कभी भी कर सकते हैं, इसमें बस 6 महीने से एक कंडीशन है, 6 महीने से पहले आप पैसा विड्रॉ नहीं कर सकते, अगर प्रॉफिट विड्रॉ कर सकते हैं। अगर प्रिंसिपल विड्रॉ करेंगे तो उस जो विड्रॉन अमाउंट है उस पर 0.5% का चार्ज डिडक्ट होगा, जो कि बहुत नॉमिनल सा चार्ज है, क्योंकि आप कवरेज एंजॉय कर रहे हैं। डे 1 से कंपनी ने अपनी पॉकेट से कुछ कंट्रीब्यूशन वक्फ पूल में की हुई है। फिर 6 महीने के बाद आप इवन हमारे पास ऐप पे PQFS के नाम से ऐप है, जो कि आप एप्पल स्टोर पे भी है और प्ले स्टोर पे भी मौजूद है। उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वहां से डिजिटली भी ऑनबोर्ड हो सकते हैं और उसी ऐप में जब आपका आईडी पासवर्ड मिल जाएगा, मेंबरशिप आप ले लेंगे तो आपके पास तकाफुल का आईडी पासवर्ड आ जाएगा। आप उस पे जाके अपनी वैल्यू को रोजाना बढ़ते हुए भी देख सकते हैं, अपनी स्टेटमेंट वहीं से डाउनलोड कर सकते हैं, कब कब कितनी कंट्रीब्यूशन की, कितना विड्रॉन किया, ये सारी डिटेल आपको एक सिंगल क्लिक पे वहां पे मिलेगी। फिर आप विड्रॉन की बात कर रहे थे, इसमें एक इंस्टेंट विड्रॉन फैसिलिटी भी मौजूद है, जो कि इंश्योरेंस इंडस्ट्री में फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है। आज तक किसी इंश्योरेंस या तकाफुल कंपनी ने ये फैसिलिटी नहीं दी, क्योंकि ब्रेक इवन ही लोगों के 5-5, 6-6 साल में आते थे। इसमें तो ब्रेक इवन आपका डे 1 से है, यानी कि डे 1 से आपका पैसा पूरा उस पर प्रॉफिट आना शुरू हो गया। आप 1 लाख रुपए तक डेली विदाउट एनी टाइम वेस्ट, यानी आपका एक दिन भी वेस्ट नहीं होगा, विद इन 5 मिनट्स आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाता है अगर आप ऐप से विड्रॉन डालें। तो आप इतनी ज्यादा हमने इसको लिक्विड कर दिया है कि कभी भी आपको नीड हो आप इंस्टेंट विड्रॉन फैसिलिटी यूज करके विद इन 5 मिनट्स अपने अकाउंट में पैसा मंगवा सकते हैं। ब्लैक एंड व्हाइट का एक बड़ा कॉन्सेप्ट होता है लोगों का कि भाई हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो कंपनी किस तरह से ब्लैक एंड व्हाइट शो कर सकती है, खासतौर पर आप लोगों के कस्टमर सर्विसेज को आप लोग किस तरह से इनरोल करते हैं कि होता यही है कि भाई चीज जब तक मैं आपका कस्टमर नहीं बना तो बड़े सुहाने ख्वाब दिखाए जाते हैं,
اور ایسا لگتا ہے کہ میں ہی وزیر اعظم ہوں, میں ہی صدر ہوں, لیکن جیسے ہی میں اس کمپنی میں شامل ہوتا ہوں تو بتایا جاتا ہے کہ سر آپ کو کال آ جائے گی. آپ لوگ اپنے کسٹمرز کی کیئر کس طرح سے کرتے ہیں؟ اچھا, ہمارا ایک میں جیسے بتاؤں نا, ہم نے بہت کام یہ پچھلے 3 سالوں میں ہم نے انشورنس میں انڈسٹری میں پورا چینج لانے کی بھرپور کوشش کی, اور ایک انشورنس انڈسٹری کو 180 ڈگری شفٹ دیا ہے پاکستان میں الحمدللہ. یہ جس طرح تکافل کو انٹروڈیوس کروانے کا سہرا ہمیں جاتا ہے کہ ہم نے پاکستان میں تکافل کو انٹروڈیوس کروایا, اسی طرح اس انڈسٹری کو ایک نیا موڑ دینے کا رخ بھی الحمدللہ پاک قطر گروپ کو جاتا ہے. تو اب میں جاننا چاہتا تھا بلیک اینڈ وائٹ آپ لوگ کس طرح سے کسٹمرز کی کسٹمر سروس کے لیے ہم اس میں آپ ڈیجیٹلی بھی آن بورڈ ہو سکتے ہیں اس پروڈکٹ میں, ہماری PQFS ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے, اور 24/7 ہم نے کسٹمر کیئر کی فیسلٹی لانچ کی جو کہ پاکستان میں انشورنس انڈسٹری میں نہیں ہوتی, کہ 24/7 آپ کو کال سینٹر اویلیبل ہو. تو پاک قطر نے الحمدللہ 24/7 کال سینٹر بھی اویلیبل کر دیا ہے اپنے کسٹمرز کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. اس کے علاوہ میں نے بتایا نا, ڈیجیٹل ایپ موجود ہے آپ کے پاس, آپ اپنے بینک اکاؤنٹ کی طرح اپنی اکاؤنٹ اسٹیٹمنٹ وہیں سے نکال سکتے ہیں, ایڈیشنل کنٹریبیوشن کرنی ہو وہیں سے ڈال سکتے ہیں, وڈران کرنا ہو وہیں سے ڈال سکتے ہیں. یعنی ساری چیزیں جب آپ کو ڈیجیٹل مل رہی ہیں تو آپ کو کسی بھی فزیکل اپیئرنس کی, کسی برانچ میں جا کے یا کال کرنے کی ایز سچ نیڈ نہیں رہتی. پھر بھی ہمارا کال سینٹر 24/7 ہے, لیکن آپ کو ساری چیزیں ڈیجیٹلی مل رہی ہوتی ہیں الحمدللہ. زبردست. ہمارے ساتھ موجود ہیں معراج الدین مظہر صاحب, چیف انویسٹمنٹ آفیسر ہیں, پاک قطر ایسٹ مینجمنٹ کمپنی سے تعلق ہے. بات ہو رہی تھی لائف ٹائم کفالت پلان کے حوالے سے بھی ہم نے جانا, ماہانہ جو پلان ہے اس حوالے سے. اب سلور کے حوالے سے بہت کچھ جان لیا, پلیٹینیم کے حوالے سے کچھ دیر میں سوال پوچھوں گا معراج صاحب سے, بھائی یہ پلیٹینیم کیٹیگری میں کیا فرق ہے, جس طرح سے سلور کے حوالے سے معراج صاحب نے ہمیں بتایا. کمرشل بریک پہ جا رہا ہوں, آپ کے پاس سوال ہے تو ضرور آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں 111000105 پر. پیش ہے پاکستان کا پہلا شریعہ کمپلائنٹ گارنٹیڈ پینشن پلان جو آپ کو دے تا حیات ریگولر ماہانہ آمدنی اور مالی خود مختاری. پاک قطر لائف ٹائم کفالت پلان کے ساتھ آپ کام سے ریٹائر ہونے کے بعد بھی زندگی کی خوشیوں سے ریٹائر نہیں ہوں گے. مزید معلومات کے لیے LKP لکھ کر 8535 پر SMS کریں یا ہمارے UAN نمبر 021-111-725-728 پر رابطہ کریں. ہاٹ FM 105 ریڈیو نیٹ ورک آپ کے ساتھ موجود HAMMAD ہمال اسماعیل, اور میرے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں مسٹر معراج الدین مظہر جو کہ چیف انویسٹمنٹ آفیسر ہیں, پاک قطر ایسٹ مینجمنٹ کمپنی سے تعلق ہے, اور پاک قطر کی پروڈکٹ کے حوالے سے بات کریں. معراج صاحب کچھ سوالات ہیں لسنرز کے. سب سے پہلے تو اگر جس طرح سے آپ نے اپلیکیشن کا تذکرہ کیا, تو اگر کوئی ہمارے لسنرز اپلیکیشن استعمال نہیں کر پا رہے, وہ اتنی انفارمیشن نہیں رکھتے خاص طور پر موبائل فون کے حوالے سے, تو کوئی UN نمبر آپ نے جس طرح سے شیئر کیا تھا ایک دفعہ پھر سے ہمارے سننے والوں کو بتائیے. اچھا, اگر کوئی ایپلیکیشن استعمال نہیں کرتا ہے تو ہماری پریزنس نا مور دین 80 سٹیز میں ہماری پریزنس ہے وتھ مور دین 100 برانچز. ہم ہماری کسی بھی برانچ میں وزٹ کر کے وہ اس پلان کو بائی کر سکتے ہیں, پلس ہمارے کال سینٹر پہ بھی کال کر کے اس کی ڈیٹیل لے سکتے ہیں اور اس پلان کو بائی کر سکتے ہیں. 021-111-725-728 یہ ہمارا نمبر ہے, اس پہ رابطہ کیا جا سکتا ہے. اور اس کے علاوہ ای میل ایڈریس ہے info@pakqatar.com.pk پہ بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے اور اس پلان کی ڈیٹیلز لی جا سکتی ہیں. کریڈیبلٹی کے حوالے سے بھی ایک سوال آیا تھا کہ بھائی مختلف, میں نام نہیں لوں گا, مختلف کمپنی اسٹارٹ کرتی ہیں لیکن بیچ وہ کہتے ہیں نا سمندر میں آ کے کہتی ہیں جی وہ ہماری تو کمپنی لیکوٹائز ہو گئی, ختم ہو گئی, تو آپ کے پیسے ڈوب گئے. تو اس طرح سے جو لازمی میں آپ کو اپنی جمع پونجی دے رہا ہوں, تو آپ کیا شیورٹی دے رہے ہیں مجھے؟ اچھا, جتنی بھی آپ نے ان کمپنیز سے کمپیئر کر رہے ہیں وہ جو کہ نامناسب ہے, لیکن میں پھر بھی بتاؤں یہ جو جتنی بھی کمپنیز آتی ہیں نا اس طرح کی جو فراڈ کر کے گئیں, ان کا دورانیہ 2 سال سے زیادہ نہیں ہوتا, اور وہ کرتی ہیں اور وہ ایک پرٹیکولر سٹی کے بھی ایک پرٹیکولر ایریا میں آپریٹ کر رہی ہوتی ہیں, اور وہاں پہ لوگوں کو چونا لگاتی ہیں اور نگن جاتی ہیں. پاک قطر گروپ الحمدللہ مور دین 20 ایئر سے پاکستان میں آپریٹ کر رہا ہے. ہم جو تکافل کمپنیز ہوتی ہیں, میں جیسے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ SECP ریگولیٹ کرتا ہے, ان کے اسپیشلائز ڈویژن ہوتا ہے جو ریگولیٹ کر رہا ہوتا ہے, جو ہماری سولوینسی کو پراپر مانیٹر کر رہا ہوتا ہے کہ ہم اپنے, اور اس میں جو انویسٹمنٹس لوگوں کی آتی ہے نا اس کے پراپر فنڈ کے یونٹس الوکیٹ ہوتے ہیں جس میں ان کے پیسے بالکل سیپریٹ ہوتے ہیں کمپنی کی اپنی بک سے, وہ پیسے یونٹس کے فارم میں سیپریٹ ہوتے ہیں. اور میں نے بات کی پریزنس کی کہ جو فراڈ ہوتے ہیں وہ ان کی پریزنس ایک سٹی کے ایک لمیٹڈ ایریا میں ہوتی ہے. پاک قطر کی پریزنس سے میں نے آپ کو بتایا کہ
80+ सिटीज में विथ मोर देन 100 ब्रांचेस हमारी प्रेजेंस है अलहमदुलिल्लाह, और मोर देन 20 ईयर्स से हम यहाँ पे सर्विसेज दे रहे हैं। 55 बिलियन के टोटल अब तक हम क्लेम्स पे कर चुके हैं। इसके अलावा मोर देन 100 बिलियन प्लस के हम एसेट अंडर मैनेजमेंट है, जो हमारे पास लोगों के पैसे हैं वो हम मैनेज कर रहे हैं। और इसका एक प्रॉपर शरिया बोर्ड भी है जो हमारी इन्वेस्टमेंट्स को मॉनिटर कर रहा होता है। ये जो लोग हैं जितने हमारे पास अभी कॉर्पोरेट इंडिविजुअल कस्टमर्स हैं, ये तकरीबन मोर देन 500,000 इंडिविजुअल कस्टमर्स हमारे हमसे तकाफुन पॉलिसीज नहीं भी हैं, जिनको हम प्रोटेक्शन और सेविंग्स की जो उनकी नीड है वो पूरी कर रहे हैं। इसके अलावा हम ग्रुप लाइफ और ग्रुप हेल्थ यानी लोगों को हेल्थ की कवरेजेस, इदारों को और उनको जो एम्प्लॉइज हैं उनको लाइफ की कवरेजेस भी प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसमें हमारे पास मोर देन 1000 कॉर्पोरेट कस्टमर्स भी हैं। फिर मैंने आपसे बात की थी कि प्रोविडेंट फंड की मैनेजमेंट के लिए भी हम कॉर्पोरेट्स को सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे होते हैं और उनके रिटायरमेंट फंड्स को मैनेज करके दे रहे होते हैं थ्रू महाना बचत तकाफुन प्लान। और उसमें भी हमारे तकरीबन 160+ कॉर्पोरेट हैं जो कि हमसे अपना प्रोविडेंट फंड्स मैनेज करवा रहे हैं। जबरदस्त। अब जो सुनने वाले हैं, अगर लाजमी सी बात है, एक एज हो चुकी है, अगर वो 50-60 साल के हो चुके हैं और वो उनके पास एक अमाउंट मौजूद है, वो इनरोल करना चाहें इस आपकी सालाना जो आपकी किफालत है, लाइफ टाइम किफालत में, तो वो किस तरह से शामिल हो सकते हैं? हाँ भाई, आपने सवाल थोड़ा एक पॉइंट और रह गया हमारा, हम सिल्वर के बाद प्लेटिनम पे बात करने वाले थे। लेकिन मैं चाहूंगा अभी ये वाला, बिकॉज मेरे पास पैसे मौजूद है और मेरी एज 60 साल है। पहले हम इस पे बात करेंगे, फिर हम उस पर बात करेंगे। अभी लोगों नेट सपोज ये कफालत प्लान, लाइफ टाइम कफालत प्लान का जो वेरिएंट है, जो रेगुलर, इसमें आप रेगुलर कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, अगर ये तो आज लॉन्च हुआ ना, इससे पहले तो इस तरह की गारंटेड पेंशन की प्रोडक्ट मौजूद नहीं थी। तो आज किसी की एज 60 है तो वो क्या करे? तो जिसकी 60 एज है उसने कुछ ना कुछ अपने पास जमा किया होगा, यानी उसके बाद प्रोविडेंट फंड के पैसे होंगे या ग्रेजुटी के पैसे होंगे, या उसने कोई प्रॉपर्टी सेल की होगी उसके पैसे होंगे, या एक प्रोडक्ट मौजूद है मार्केट में वॉलंटरी पेंशन स्कीम, जो कि बहुत अच्छी प्रोडक्ट है, उसमें भी उसमें लोग कंट्रीब्यूट करते हैं तो टैक्स क्रेडिट मिलता है, यानी आप उसमें 20% अपनी इनकम का कंट्रीब्यूट करके 20% तक अपने टैक्स को रिड्यूस कर सकते हैं। उस प्रोडक्ट से मैच्योरिटी पे, यानी अगर आपने उसे वीपीएस में कंट्रीब्यूट किया हुआ है और वहां से आप रिटायरमेंट एज पे आ गए, तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, 50% आप टैक्स फ्री विड्रॉ करने और 50% की आप एन्युटी बनवाने किसी इंश्योरेंस या तकाफुन कंपनी से, या इनकम पेमेंट प्लान बनवाने। अगर आप ऐसे मैनेजमेंट कंपनी से इनकम पेमेंट प्लान बनाते हैं तो वो फिक्स ड्यूरेशन का बनता है, 10 साल या 15 साल का बनेगा, उसके बाद आपके पैसे खत्म हो जाएंगे। हमारा जो लाइफ टाइम कफालत प्लान है, इसमें एक लम सम वेरिएंट भी है, जिसमें आप वॉलंटरी पेंशन स्कीम में जो आपकी जो एक्यूमुलेटेड सम है, आप रिटायरमेंट की एज पे इस प्रोडक्ट में लाइफ टाइम एन्युटी की प्रोडक्ट है, इसमें मूव कर सकते हैं और वहां से लाइफ टाइम गारंटेड पेंशन ले सकते हैं। मैं इसकी एग्जांपल लूं तो अगर आपके पास 1 करोड़ रुपए है तो रफली 1% आपको पर मंथ लाइफ टाइम गारंटेड पेंशन मिलती रहेगी, यानी 1 लाख रुपए पर मंथ लाइफ टाइम गारंटेड पेंशन मिलेगी, इररिस्पेक्टिव कि आप कितने साल जीते हैं, इररिस्पेक्टिव के रेट क्या रहता है, पॉलिसी रेट, प्रॉफिट रेट में फ्लक्चुएशंस आती रहती हैं, उससे आपकी पेंशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यानी इनरोल हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। प्लैटिनम के हवाले से बताइए जी। जो महाना बचत तकाफुन प्लान में मैंने सिल्वर वेरिएंट पे बात की थी, अब मैं बात करता हूं उनका जो जिसमें सबसे ज्यादा कवरेज है वो है प्लैटिनम प्लस वेरिएंट। उस प्रोडक्ट में आप लेट सपोज 1 लाख रुपए कंट्रीब्यूट करते हैं तो उसमें अप फ्रंट एलोकेशन चार्ज कटता है 5% का, यानी इन्वेस्टमेंट में आपकी एलोकेशन हो रही होती है 95,000 की। बट इससे आपको फायदा क्या मिलता है? इस वेरिएंट में आपको तकाफुन कवरेज ज्यादा मिल रही है, इसी वजह से आपके कुछ पोर्शन वक्फ पूल में भी जा रहा होता है, लेकिन इसमें बहुत नॉमिनल रखा है और ये वन टाइम है, यानी अब इस पर हर साल कोई चार्ज नहीं कट रहा, अब आपको इस पर प्रॉफिट आना शुरू हो जाता है। और प्रॉफिट आपको इसमें कितना आ रहा होता है? पहले मैं कवरेज की बात करता हूं। तो 1 लाख रुपए आपने कंट्रीब्यूट किए तो इसमें आपको 5 मल्टीपल ऑफ योर बैलेंस तकाफुन कवरेज मिल रही होती है, यानी खुदा ना खास्ता इन केस ऑफ डेथ इस वेरिएंट में अगर पार्टिसिपेंट ने लिया है तो नॉमिनी को 5 लाख रुपए वक्फ पूल से मिलेंगे और 1 लाख उसका अपना बैलेंस भी मिलेगा। और इसमें साथ साथ प्रॉफिट जो आ रहा है वो रफली 1 लाख पे मैं बात करूं तो इसमें पॉलिसी रेट -3%, यानी करंट सिनेरियो में 8% का प्रॉफिट आ रहा होता है। तो अगर अमाउंट में बात करूं तो 1 लाख पे तकरीबन 670 रुपए महीना प्रॉफिट भी आपको आ रहा है और आप साथ में कवरेज भी 5 टाइम्स ऑफ द तकरीबन 700-750 उसमें 750 प्रॉफिट आ रहा था, उसमें आप कोई चार्ज नहीं कटा था अपफ्रंट और 1 टाइम कवरेज थी। इसमें आपको प्रॉफिट तकरीबन 670 रुपए महीने का आ रहा है 1 लाख रुपए पे, और आप साथ साथ 5 टाइम्स ऑफ द बैलेंस तकाफुन कवरेज भी कॉम्प्लीमेंट्री एंजॉय कर रहे हैं लाइफ टाइम। ये बहुत जबरदस्त कवरेज है जो कि एक इंडिविजुअल को इन्वेस्टमेंट पे मिल रही है। जबरदस्त। अब आखिर में मैं चाहूंगा हमारे सुनने वालों को पाक कतर के हवाले से आप आने वाली कुछ प्रोडक्ट्स के हवाले से क्या पैगाम देना चाहेंगे?
اب جس طرح گورنمنٹ ڈیفائنڈ بینیفٹ پینشن اسکیم سے ڈیفائنڈ کنٹریبیوٹری پینشن اسکیم کی طرف شفٹ ہو رہی ہے، تو ہم نے کے پی کے گورنمنٹ سے بھی الحمدللہ ایگریمنٹ سائن کیا ہے اور ہم وہاں پہ رجسٹرڈ پینشن فنڈ مینیجر ہو چکے ہیں. اسی طرح ہمارا پنجاب پینشن فنڈ پنجاب گورنمنٹ سے بھی ایگریمنٹ سائن ہوا ہے. اس طرح ہر صوبہ اب ڈیفائنڈ کنٹریبیوٹری پینشن اسکیم پہ شفٹ ہو رہا ہے. یعنی گورنمنٹ امپلائز کے لیے بھی منتھلی بیسس پہ گورنمنٹ ہمارے پاس وی پی ایس میں کنٹریبیوشن کر رہی ہوگی پر منتھ، اور ان کے بہاف پہ امپلائز کے بہاف پہ، اور امپلائز کو ریٹائرمنٹ کے بعد وہاں سے پینشن ملے گی. جس طرح اب عام لوگ انڈیویجول کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں وی پی ایس میں یا لائف ٹائم کفالت میں، اسی طرح گورنمنٹ امپلائز کے بہاف پہ گورنمنٹ منتھلی بیسس پہ کنٹریبیوٹ کرے گی. تو اب ہمارا ان پروڈکٹس پہ کام چل رہا ہے انشاءاللہ. اس میں بھی پارٹیسپینٹ کے لیے ہم دوسروں سے بہتر کوریجز اور ریٹائرمنٹ پہ گارنٹیڈ پینشن کی پروڈکٹ انشاءاللہ اس سے انائن کر کے ہم لانچ کریں گے. زبردست، تھینک یو ویری مچ معراج صاحب، بہت بہت شکریہ. آپ نے ہمارے سننے والوں کو پاک قطر ایسٹ مینجمنٹ کی خاص طور پر ان دو پروڈکٹس کے حوالے سے، لائف ٹائم کفالت اور ماہانہ کے حوالے سے بتایا، پھر سلور اور پلیٹینیم ویریئنٹ کے حوالے سے بھی بتایا. سوالات آپ تمام لسنرز نے جتنے پوچھے میں نے بالکل معراج صاحب سے پوچھے. اگر آپ بھی رابطہ کرنا چاہتے ہیں، واک ان آفیسز آپ کے معراج صاحب کہاں کہاں ہیں، اگر ہم اسپیسیفکلی کوئی آپ بتانا پسند کریں؟ اگر ہم کراچی سٹی کی بات کریں تو مین شارع فیصل پہ نرسری کے پاس آپ کو بڑا سا بورڈ نظر آ جائے گا پاک قطر کا، تو ہمارا شارع فیصل پہ ہیڈ آفس ہے. اس کے علاوہ لاہور میں بھی ہمارے آفیسز ہیں، فیصل آباد میں بھی ہیں. میں نے بتایا نا 80+ سٹیز میں ہمارے آفیسز موجود ہیں جہاں پہ آپ جا کے بھی معلومات لے سکتے ہیں. شارع فیصل نرسری پر آپ وزٹ کر سکتے ہیں، پاک قطر کا برانچ موجود ہے، آپ ہیڈ آفس ہے بلکہ، وہاں پر آ کے ان دو پروڈکٹس کے حوالے سے جان سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ معراج صاحب، بہت بہت شکریہ. اور اسی کے ساتھ میں چاہوں گا آپ سے اجازت، کل صبح 8 بجے آپ سے ملاقات ہوگی. جاتے جاتے وہ بات جو میں ہمیشہ آپ سے کہتا ہوں، اپنے ارد گرد دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے ملک کو اور مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے. سنتے رہیے ہاٹ FM 105 ریڈیو نیٹورک.